बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सिविल जज साहिवाल का जो मामला है वो बिल आखिर उस पर आज लाहौर हाई कोर्ट ने अपना फ़ैसला सुना दिया है और इस केस को हम पहले दिन से साथ लेकर चल रहे हैं। आप जानते हैं कि साहिवाल से मुराद ये डिस्ट्रिक्ट साहिवाल नहीं है बल्कि ये तहसील है सरगोदा की साहिवाल, और ये वहाँ के सिविल जज और असिस्टेंट कमिश्नर की लड़ाई थी। उस कमिश्नर और एसी की लड़ाई में आप जानते हैं कि मामला बहुत ख़राब हो गया था। ब्यूरोक्रेसी ने हड़तालें कर दी थी, ब्यूरोक्रेसी ने सोशल मीडिया पर जुडिशरी के ख़िलाफ़ कैंपेनें चलाई थी और कहा था कि ऐसे लोगों को कौन जज बना देता है जो इस तरह के फ़ैसले देते हैं, क्योंकि हथकड़ी का ऑर्डर कर दिया था और हथकड़ी लगा भी दी गई थी असिस्टेंट कमिश्नर को। फिर असिस्टेंट कमिश्नर ने क्योंकि उसका अपना एक माफिया होता है उस तहसील के अंदर या जहाँ पर वो रूल कर रहा होता है, वो पूरा वहाँ का हुक्मरान होता है, तो उसने वहाँ पर जो ताजर बिरादरी है उनके ज़रिए वहाँ पर एहतजाज भी करवाया था। फिर बार कौंसिल ने अपना जो किरदार है वो अदा किया और मामला पैचअप हुआ और हथकड़ी खोली और उसने माफ़ी मांग ली। उसके बाद एक असिस्टेंट कमिश्नर हैं फ़तेह जंग अटक के, उन्होंने कुछ पोस्टें की। इसके अलावा एक दो असिस्टेंट कमिश्नर हैं, उन्होंने फेसबुक के ऊपर और जो इनके व्हाट्सएप ग्रुप हैं उसके ऊपर पोस्टें की और सिविल जज के हवाले से बहुत ज़्यादा जो इंतहाई घटिया अंदाज में उनको डिस्कस किया और जुडिशरी के हवाले से पोस्टें की। उस पर क्या होता है कि हमारे यहाँ जैसे आम रूटीन में कहा जाता है कि नौकर की और नखरा की। अब क्योंकि ये पब्लिक सर्वेंट हैं, ये पब्लिक के नौकर हैं, इस वजह से फिर हाई कोर्ट ने एक्शन ले लिया। हालांकि जो पॉजिटिव तनकीद है वो हम भी करते रहते हैं सारा दिन, बाकी लोग भी करते हैं, लेकिन ये मामला इतना हाईलाइट इसलिए हुआ कि इस पर जो ये एक पब्लिक सर्वेंट ने ये किया था और पब्लिक सर्वेंट क्या जो एक कंडक्ट है ये उसकी खिलाफ वर्जी है, ये उसका मिसकंडक्ट समझा जाता है। इस पर फिर जो चीफ़ सेक्रेटरी ने एक मुलाकात की थी चीफ़ जस्टिस से और चीफ़ जस्टिस साहब के साथ मुलाकात करने के बाद मामला अफ़हाम व तफ़हीम से हल करने के लिए सिविल जज को भी ट्रांसफ़र कर दिया था और असिस्टेंट कमिश्नर को भी ट्रांसफ़र कर दिया था। लेकिन बाद में फिर क्या होता है कि जिस को ट्रांसफ़र किया गया था उसके बावजूद जो ब्यूरोक्रेसी है वो बाज ना आई और उन्होंने पहले ना सिर्फ तनकीद शुरू कर दी, फिर तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए और उस पर फिर एक वकील की दरख्वास्त पर, एक एडवोकेट की दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला चल पड़ा और चीफ जस्टिस साहब ने सबको बुला लिया। उसमें तौहीन अदालत फ़ाइल कर दी गई थी और तौहीन अदालत के तहत फ़र्द जुर्म की कार्रवाई शुरू कर दी थी असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल के ख़िलाफ़। वो और बाकी जो जुडिशरी है जो बाकी ब्यूरोक्रेसी है उनके जो नुमाइंदे थे वो अदालत में पेश हुए और उन्होंने जो अदालत से कहा, जो PMS जो एक उनकी अपनी सोसाइटी है, उन्होंने भी अदालत में आकर इस बात की एसोसिएशन जो है उन्होंने अदालत में आकर बताया कि आइंदा कोई भी सिविल सर्वेंट ऐसी बात नहीं करेगा तो हमें माफ़ी दी जाए। अदालत ने कहा था कि ऐसे माफ़ी नहीं मिल सकती। ये नहीं है कि कोई भी गधा घोड़ा खड़ा होकर जो अदालतों के ख़िलाफ़ बात करने लग जाए। अब ये अदालत के अल्फाज थे कि कोई भी गधा घोड़ा अदालतों के ख़िलाफ़ शुरू हो जाए तो इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। आज उस पर समाअत हुई फाइनली और ये मामला किनारे लगा। आज समाअत में चीफ जस्टिस साहब ने, एक तो वो असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल भी मौजूद थे और वो अदालत में पेश हुए और उन्होंने अदालत में अपना जो माफ़ीनामा, गैर मशरूत माफ़ीनामा अदालत में जमा करवाया और अदालत के सामने मैं समझता हूँ कि जो आज उन्होंने माफ़ीनामे जमा करवाए हैं और उनकी ऑर्गेनाइजेशन ने, एसोसिएशन ने या बाकी जो असिस्टेंट कमिश्नर्स थे, जब उनको पता है कि ये मामला ऐसे ही हल होना था, तो जब उन्होंने पहले एक दफ़ा माफ़ी मांग ली थी, सिविल जज थे, मामला हल हो गया था, तो उसको ना ख़राब करते तो ये इतने ज़्यादा एक्सपोज ना होते और जो आर्डर आज हुआ है ये ना होता। आज चीफ जस्टिस साहब ने एक तो उनकी जो गैर मशरूत माफ़ी है सब की तरफ से वो माफ़ की है और उसको मंजूर किया और साथ जो हुक्म जारी किया है वो ये है कि कोई भी सिविल सर्वेंट अगर कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करता है, वो इंस्टाग्राम पे है, वो फेसबुक पे है, वो ट्विटर पे है, वो किसी व्हाट्सएप ग्रुप में है, पहले तो वो जो भी अकाउंट बनाएगा उसकी परमिशन लेगा अपनी अथॉरिटी से। परमिशन लेने के बाद वो जब बना लेगा तो उसके जब वो उसको इस्तेमाल करने लगेगा तो उसकी पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो अपनी अथॉरिटी को देगा कि मेरे नाम पर ये फेसबुक अकाउंट है, ये इंस्टाग्राम अकाउंट है, ये मेरे नाम पर ट्विटर अकाउंट है, ये मेरे नाम जो है वो व्हाट्सएप मेरा इस नंबर पर है, वो सारी इन्फॉर्मेशन देगा।
آگے ڈیپینڈ کرتا ہے اس اتھارٹی پر، وہ چاہے تو ان کو پرمیشن دے گی، وہ نہ چاہے تو ان کو پرمیشن نہیں دے گی۔ عدالت نے کہا ہے کہ جو بغیر انفارمیشن کے یا بغیر پرمیشن کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم استعمال کرے گا، اس سول سرونٹ کو میں آج قانون بنا رہا ہوں کہ وہ گھر چلا جائے گا، اس کو نوکری سے برطرف کر دیا جائے گا۔ ایک تو یہ فیصلہ۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ اگر ایمانداری سے مجھ سے پوچھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس اسسٹنٹ کمشنر کے خلاف یہ کیس تھا وہ اس قابل ہی نہیں کہ اس کو وہ عہدے پر رہتا۔ جس بندے کے اندر اتنی انا ہو، اتنا وہ، ایک تو سول جج کا قانونی آرڈر تھا اس کو فالو نہیں کیا، پھر چیف جسٹس صاحب نے یہ بات بھی کی کہ اگر اس آرڈر میں کوئی خرابی تھی، اس آرڈر کو ان کے پاس ریمیڈی تھی کہ یہ اپنے سرکاری وکیل کے ذریعے اس کو چیلنج کرتے ڈسٹرکٹ کورٹ میں، اور ڈسٹرکٹ کورٹ اس کو دیکھتی، نہیں تو معاملہ ہائی کورٹ آ جاتا۔ لیکن یہ انہوں نے کوئی ویلیو ہی نہیں دی ایک سول جج کے آرڈر کو اور ایک عدالت کے آرڈر کو۔ اور عدالتیں قوم کی اتنی خیر خواہ ہیں، عدالتیں آج بھی کورونا کے جو حالات ہیں اس کے باوجود عدالتیں آج کام کر رہی ہیں، آج سارے کے سارے معاملات کو دیکھ رہی ہیں، اور آج بھی عدالتیں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی ہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس سارے کے سارے معاملے پر اگر آپ کو عدالتوں کے اوپر کوئی شک ہے یا عدالتوں کے آرڈرز آپ کو پسند نہیں ہیں تو آپ کے پاس ایک ریمیڈی، آپ چیلنج کریں، لیکن آپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ سول سرونٹ ہونے کے ناطے سوشل میڈیا پر بیٹھ کر آپ اس کے اوپر تبصرے کریں، آپ گالم گلوچ کریں، آپ تنقید کریں، آپ توہین کریں۔ اس بات کی اجازت آپ کو نہیں ہوگی۔ اب یہ جو فیصلہ عدالت نے جاری کر دیا ہے اور جو پابندی لگا دی ہے سول سرونٹس پر، اور جو ان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ پہلے ہی وائنڈ اپ کر لیتے، یہ اسٹرائک کی طرف نہ جاتے، یہ اس معاملے کو اپنی انا نہ سمجھتے اور ایک شخص کا معاملہ تھا وہیں دب جاتا، اور نہ میڈیا پر آیا تھا، نہ کسی نے اس کو ڈسکس کیا تھا، نہ ہی اس حوالے سے کسی بھی طرح سے کوئی بات چل رہی تھی۔ انہوں نے خود اس معاملے کو خراب کیا، خود اس معاملے کو غلط طرف لے کر گئے، اور پھر وہ معاملہ ان کے گلے پڑ گیا۔ اور آج یہ فیصلہ ہوا ہے کہ نہ صرف پوری ایسوسی ایشن کو وہاں پر جو مینجمنٹ سروسز ہیں اس کو وہاں پر معافی مانگنا پڑی، اس سول جج کو، اس اسسٹنٹ کمشنر کو دوبارہ معافی مانگنا پڑی، اور ساتھ یہ ہے کہ ان کے اوپر پابندیاں لگ گئی ہیں، اور یہ پابندیاں سوشل میڈیا کا استعمال ہے اس پر پابندیاں لگا دی ہیں چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے۔ اب یہ معاملہ کیونکہ آج اس معاملے کو نمٹا دیا ہے، اور اس کے بعد عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کی کاپیاں جو ہے وہ چیف سیکرٹری کے آفس بھی بھیجی جائیں، اور بیوروکریسی کے جتنے بڑے آفسز ہیں وہاں پر یہ کاپیاں بھجوائی جائیں، اور ان کو یہ حکم جاری کر دیا ہے کہ کسی بھی طرح کا یہ معاملہ نہیں ہوگا۔ اور یہی فیصلہ، یہ خوشائند فیصلہ ہے۔ اب اس ہائی کورٹ کا فیصلہ پھر سندھ میں بھی لوگ اس کے اوپر بھی درخواستیں دیں گے، پھر پشاور میں بھی ہوگا، پھر بلوچستان میں بھی ہوگا، اور بیوروکریسی جو اپنے آپ کو ایک اصل حکمران سمجھتی ہے، اور لوگ ہمارے ہاں تو اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بات ہوتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ میں دو چیزیں ہیں، ایک ہماری جو آرمڈ فورسز ہیں اور ایک ہماری بیوروکریسی ہے۔ جو بیوروکریسی ہے، جو سول بیوروکریسی ہے، یہ بیسیکلی رول کرتی ہے اور یہ سارے معاملات کو چلاتی ہے، اور جب تک یہ ٹھیک نہیں ہوگی ملک کا نظام ٹھیک نہیں ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ سارے معاملے پر کیا یہ جاتے ہیں، کہیں اس کو چیلنج کرتے ہیں جو ان کے خلاف پابندیاں لگی ہیں، یا اس کو یہ مانتے ہیں۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔